बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक वीडियो मैं आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। ये वीडियो देखते ही अल्लाह की रहमत से कई सवालों के आपको जवाब भी मिलेंगे, कई गलत फहमियाँ भी दूर हो जाएंगी, कई शुकुक व शुबहात जो दिल दिमाग में पैदा हो चुके हैं वो आनन फानन अल्लाह की रहमत से दूर होने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी की फजूल किस्म की गुफ्तगू और बेबुनियाद एतराज़ात सुनकर जो बंदे डबल माइंडेड हो चुके थे, आज अल्लाह की रहमत से उनके जहन भी साफ़ होने वाले हैं। सादा लफ्ज़ों में यूँ कह लीजिए कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी अगर चाहे भी तो इस हमारी वीडियो का जवाब नहीं दे सकता कि मैंने उसकी दुखती रग पे अब हाथ रखा है अल्लाह की फजल व करम से, अल्लाह की रहमत से। वो चाहेगा भी जवाब देना तो वो जवाब नहीं दे सकेगा। क्यों? इसलिए कि ये यहाँ पर चुप रहना ये हनीफ कुरैशी की मजबूरी है, क्योंकि ये जो वीडियो है ये उस आशिक रसूल की वीडियो है कि जिस आशिक रसूल का नाम है मलक गाजी मुमताज़ हुसैन कादरी शहीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह। और आप ये भी जानते हैं कि गाजी साहब किसके मुरीद थे? उस अमीर अहले सुन्नत इलियास अत्तार कादरी साहब के मुरीद हैं कि जिन पर आज मुफ्ती ज़ैद कुरैशी जो कि सतही इल्म रखने वाला है, हवाई बातें करने वाला है, और इसने पूरा मिसदाक बन के दिखाया कि मैं ही हूँ, कोई और नहीं। आज ये उस अमीर अहले सुन्नत पर मुफ्ती हनीफ कुरैशी एतराज़ात मुख्तलिफ ज़ावियों और पहलुओं से कर रहा है, वो भी बेबुनियाद फजूल किस्म के। ये वीडियो आप ज़रा देखिएगा। और यहाँ पर एक बात मैं कहना चाहूँगा, फिर हम इंशाअल्लाह ताला वीडियो के बाद मज़ीद बातें करेंगे। और मैंने एक बहुत बड़ा ऐलान भी करना है जो कल मेरी वीडियो आने वाली है उस लिहाज से, वो भी हनीफ कुरैशी के मुतल्लिक़ ही है। नाज़रीन, यहाँ पर बस एक इशारा मैं हल्का सा करना चाहूँगा, ज़रा आप इस पर थोड़ा सा ज़ोर जहन पर ज़रूर दीजिएगा कि सोशल मीडिया पर इस वक्त सिवाय हनीफ कुरैशी का किसी को कोई तकलीफ़ नहीं है अमीर अहले सुन्नत की विलादत पर जो नारे लगाए गए हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत पर जो राइज नारे हैं, मरहबा या मुस्तफ़ा सरकार की आमद, मरहबा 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 वाले जो हनीफ कुरैशी साहब ने छोटे छोटे वीडियो क्लिप दिखाए हैं, यकीन कीजिए उनसे इत्तेफाक ना तो अहले हदीस करते हैं ना उलमाए देवबंद, कोई भी नहीं करता। लेकिन आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लीजिएगा, जो नबी पाक अलैहिस्सलाम की विलादत के जो राइज नारे हैं उनको नहीं मानता, वो अमीर अहले सुन्नत के नारों को मानेगा? नहीं मानेगा। लेकिन कैसी मज़ेदार बात है कि उलमाए देवबंद भी खामोश है इस मौके पर, उलमाए अहले हदीस भी चुप है, और रहे हमारे उलमाए अहले सुन्नत, उनमें से भी मेरी नज़र से जो गुजरे हैं वो 2 से 3 हैं। उन्होंने बड़े मोहतात अंदाज में सिर्फ इतनी बात कह के बस कर दी है कि जनाब गुलफ से काम ना लिया जाए, बस। बाकी जितनी तकलीफ़, जितना दर्द, जितना सदमा हनीफ कुरैशी को है ना कि रात की नींद इस बंदे की उड़ गई है। हनीफ कुरैशी साहब ने ऐसा दुम पे क्या नाम है, मुफ्ती हसन अत्तारी साहब ने ऐसा दुम पे पैर रख दिया हनीफ कुरैशी साहब के कि आज तक उनको जो है ना वो उसकी तकलीफ़ जो है वो महसूस हो रही है, दर्द महसूस हो रहा है। नाज़रीन, ये वीडियो ज़रा देखिएगा, फिर हम इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो के हवाले से बात करेंगे। आए मुर्शिदी अत्तार मरहबा मरहबा, आए मुर्शिदी अत्तार मरहबा मरहबा, महका है दिल का गुलजार मरहबा मरहबा। गौसुल आज़म के हैं प्यारे पीर मेरे अत्तार, गौसुल आज़म के हैं प्यारे पीर मेरे अत्तार। माहे रमज़ान में है आए पीर मेरे अत्तार, आए मुर्शिदी अत्तार मरहबा मरहबा, आए मुर्शिदी अत्तार मरहबा मरहबा, महका है दिल का गुलजार मरहबा मरहबा। गौसुल आज़म के हैं प्यारे पीर मेरे अत्तार, गौसुल आज़म के हैं प्यारे पीर मेरे अत्तार। माहे रमज़ान में है आए पीर मेरे अत्तार, महका है दिल। नाज़रीन, आपने आवाज़ सुनी है किबला गाजी मुमताज़ हुसैन कादरी शहीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपकी क्या हुस्न है, क्या खूबसूरती है, क्या चाशनी है, दिलरुबा अंदाज है। अल्लाह ताला आपके मिज़ार पुर नूर पर बेबहा रहमतों बरकतों का नज़ूल फरमाए। नाज़रीन, ये वही गाजी साहब हैं जिनका नाम ले लेकर मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने अपनी रोटियां सीधी की हैं। ये वही गाजी साहब हैं जिनका नाम ले लेकर मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने अपना बैंक बैलेंस बनाया है। लोग मुफ्ती हनीफ कुरैशी को इसलिए बुलाया करते थे खिताबात पर कि ये गाजी साहब का नाम लेते हैं, और गाजी साहब की इस पूरे मामलात का भरपूर फ़ायदा उठाया हनीफ कुरैशी साहब ने। लोगों से हज़ारों लाखों इन्होंने जो है वो वसूल किए हैं, अपना पूरा इन्होंने जो है वो लू सीधा किया। इस लिहाज से नाज़रीन, यहाँ पर मैं ये बात कहना चाहूँगा कि जो नारे मदनी चैनल पर अमीर अहले सुन्नत की विलादत के हवाले से लगाए जाते हैं और लगाए जा रहे थे, मरहबा मरहबा भी साथ साथ में कहा जा रहा है, मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने छोटे छोटे क्लिप बतौर दलील, बतौर हवाला जो है वो अपनी वीडियोज़ में कई मरतबा लगाए हैं मुख्तलिफ़ ज़ावियों पहलुओं से।
اور یقین کیجئے یہ وہی انداز، وہی لہجہ اور وہی نعرے مرحبا مرحبا کے ساتھ لگا رہے ہیں غازی ممتاز حسین قادری شہید صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ ہمارا سوال ہے مفتی حنیف قریشی صاحب سے، سوال بھی ہے بلکہ ہمارا چیلنج بھی ہے کہ حنیف قریشی صاحب اگر دم میں دم ہے بلکہ دم خم ہے تو جیسے بے باکی کے ساتھ جس طرح آپ نے پورے دھڑلے کے ساتھ اور عجیب و غریب لہجے اور لفظوں کے ساتھ تم نے مخاطب کیا، کبھی دعوت اسلامی کو، کبھی دعوت اسلامی کے مبلغین کو، کبھی اراکین شورا کو، کبھی مفتی حسان عطاری صاحب کو، کبھی قاسم صاحب کو، جس انداز میں جس لب و لہجے کے ساتھ جس ولولے کے ساتھ تم نے اور جو ہے وہ ان کی مخالفت کی ہے نا، میرا یہ تقاضا ہے کہ یہ وہی نعرے ہیں جو مدنی چینل پر سن کر آپ کو تکلیف ہوئی، آپ اس پر بھی فتویٰ لگائیے گا ذرا غازی صاحب پر، کیا یہ بھی خرافات کر رہے تھے؟ اگر کر رہے تھے تو پھر مجھے بتائیے تب آپ کہاں سوئے ہوئے تھے؟ ان کا حوالہ دے دے کر تو آپ نے جو ہے وہ اپنی عزت بنائی تھی، لیکن کیا آپ کو یہ نعرے ان کے نہیں سنائی دیے؟ خط کا پتہ چل گیا کہ غازی صاحب نے یہ خط لکھا کہ میرے اہل سنت کے بارے میں کوئی بندہ بات نہ کرے، میرے پیر کے بارے میں کوئی بندہ بات نہ کرے۔ باپ کے بارے میں پتہ چل گیا کہ غازی صاحب نے لکھا ہے میرے باپ کی عزت بھی تب تک ہوگی جب تک وہ میرے شیخ کے پیروکار رہیں گے۔ ہر چیز کا آپ کو پتہ چل گیا، لیکن مرحبا مرحبا کے نعرے آپ کو سنائی نہیں دیے۔ واقعی اگر آپ دیانتدار ہیں، منصف ہیں، تو ہمارا پھر یہ تقاضا ہے کہ خدا کے لیے ذرا اسی دلیری کے ساتھ آپ ذرا قوم کے سامنے نعرے لگائیں اور فتوے لگائیں غازی ممتاز حسین قادری شہید رحمۃ اللہ علیہ پر، اور یقین کیجئے یہ ہم باباگ دوہر یہ بات کہنے میں بالکل کسی قسم کی کوئی آر محسوس نہیں کر رہے کہ آپ جنہوں ساری زبان کہتے ہیں نا سادہ زبان سے بندہ مرتے جائے گا اس پینڈے نہیں پے گا۔ حنیف قریشی صاحب آپ زہر کا پیالہ تو پی سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا آپ یہاں پر فتویٰ نہیں لگائیں گے، غازی صاحب پر آپ زبان درازی نہیں کریں گے، یہاں پر چپ رہنا یہ آپ کی مجبوری بن چکی ہے۔ آپ بولنا بھی چاہیں یہاں پر نہیں بولیں گے۔ یہی مرحبا مرحبا والا انداز مدنی چینل پر ہے، یہی نعرے مدنی چینل پر ہیں، اور 26ویں کا ذکر مدنی چینل پر بھی ہو رہا ہے۔ 26 کا ذکر جو ہے یہ غازی صاحب بھی کر رہے ہیں۔ لگائیے فتویٰ کیا لگانا چاہتے ہیں۔ یہاں پر ناظرین سے میں ایک گزارش کرنا چاہوں گا، کل جو آنے والا دن ہے انشاءاللہ مفتی حنیف قریشی صاحب کے میں پول اللہ کی رحمت سے پورے دلائل کے ساتھ کھولنے جا رہا ہوں۔ یہی غازی صاحب کا نام لے لے کر جنہوں نے غازی صاحب کا نام لے لے کر حنیف قریشی نے جتنا روپیہ اکٹھا کیا ہے نا، یقین کیجئے میں بتانے جا رہا ہوں، دکھاؤں گا، باقاعدہ پروف دکھاؤں گا کہ حنیف قریشی نے لا تعلق کا اظہار کیا ہے کہ میرا ممتاز قادری کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، مجھے بلا وجہ اس کیس میں ملوث کیا جا رہا ہے۔ اور حتیٰ کہ یہاں تک جو ہے وہ مفتی حنیف قریشی نے بیان کیا ہے کہ میری تو اس بندے کے ساتھ کوئی خاص ملاقات بھی نہیں ہوئی، نہ میرا ذاتی کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ مسئلہ ہے سلمان تاثیر کے ساتھ، یہ بھی وہاں پر لکھا ہوا ہے۔ حنیف قریشی کے سین بھی موجود ہیں، حنیف قریشی کی ID کارڈ کی کاپی موجود ہے، تصویر آپ دیکھ سکتے ہیں، سین دیکھ سکتے ہیں، مفتی حنیف قریشی کا نام، اس کے والد کا نام، مفتی حنیف قریشی کی ID کا جو نمبر ہے وہ بھی، اور سین پورا بیان حلفی ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے کل میں دکھاؤں گا کہ یہ بندہ جو غازی صاحب کا نام لے لے کر آپ نے کیا دکھانا ہے، دعوت اسلامی نے چندہ یہ کر دیا تو وہ کر دیا، اور جناب اگر ایسا ویسا معاملہ ہوتا نا تو جناب تسی جمے بھی نہیں آگے، اتنی لوگوں کی نظریں ہیں، تاک پہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے دعوت اسلامی کا ویک پوائنٹس پتہ چلے، لیکن آج تک اللہ کی رحمت سے جھوں بھی نہیں رہی، کوئی آج تک اس طرف رخ بھی نہیں کر سکا، کر بھی لیتا تو کیا کر لیتا، کچھ بھی نہیں، کیونکہ جب الحمدللہ دعوت اسلامی کا ایک ایک پہلو پاک ہے، صاف ہے، سیف ہے، شفاف ہے، بس آپ نے ایک انتشار پھیلانا تھا وہ آپ نے پھیلایا ہے، لیکن وہ بھی غیر مؤثر رہا۔ تو ناظرین سے گزارش کروں گا کل ہماری ویڈیو کا انتظار کیجیے گا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم وہ پورے پروف دکھائیں گے کہ جو حنیف قریشی صاحب نے بزدلی کا اظہار کیا، بزدلی کا مظاہرہ کیا اور اپنے آپ کو اس کیس سے باہر نکالا، اور اس بارے میں جو ہے وہ میں آپ حضرات کی رائے بھی چاہوں گا۔ یہ جو آپ کو میں نے ویڈیو دکھائی ہے آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور کل تک ہماری ویڈیو کا انتظار بھی کیجیے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔